हुसैन जाओ अब्बास को ला दो, तुम्हें शहजादी ज़ैनब ने बुलाया है। बस इतना कहा ज़ादारो जैसे कहा तुम्हें ज़ैनब ने बुलाया है। जो अब्बास खत खींचे हुए हाथ में तलवार लेकर थे, तलवार को दराम में रखा, सर को झुकाया, खैमे की तरफ चले। भाई अब्बास अगर सामने कहते हैं तो फुरात के किनारे से खैमे हटा दिए जाए, बस अज़ादारों अब्बास के मुझ पर क्या गुज़री होगी। ख़याम को हटा दिया गया, लेकिन अज़ादारों जब ख़याम को हटाया गया है ना, जब शब आशूरा आई है ना, अब्बास खैमे को तिलाया फिर राय को पहरा दे रहे थे, अज़ादारों को पहरा दे रहे थे, वो असाबों में गुफ्तगू हो रही थी। एक साहबी आने के बाद अज़ादारों कहता है अब्बास तुम जानते हो तुम्हें अली ने किस दिन के लिए मांगा हो। बस इतना कहा। अज़ादारों के जंग का लिबास पहने हुए थे। कहा कि अब्बास तुम्हें किस दिन के लिए मांगा है। इतना कहा। अब्बास ने एक अंगड़ाई ली तो हुआ पहने तो टूट कर जमीन पर गिर गई। अज़ादारों कहा कि चचा क्या अली के शेर को शुजाअत दिलाना चाहते हो, आने दो रोज़े आशूरा, अब्बास बताएगा कि जंग कैसे की जाती है। बस अज़ादारों रात भर अब्बास है तलवार पर सैकल कर रहे हैं और तलवार से गिरे हैं। कहा कि तलवार कल मुझे तुझसे जंग करनी है, कल मुझे करबला को फतह करना है। रात भर तलवार से बातें करते रहे, सैकल करते रहे। अज़ादारों दिलाया फिर रहे थे तो तारीख गिरना कहती है कि हर बीवी अपने अपने बेटे को समझा रही थी। कहा कि बेटा कल शहादत का वक्त है, कल शहादत का वक्त है। एक खेमे के करीब पहुंचे तो क्या देखा, एक बीबी अपने सर को घुटने में दिए हुए रो रही है और करे परवरदिगारा मुझे कोई औलाद नहीं दी, काश मेरे औलाद होती तो मैं कल अपने माँ जाए हुसैन को कुर्बान कर देती। अज़ादारों इतना सुना। ये रोने वाली बीवी कौन थी? अज़ादारों हमारी शहजादी उम्मे कुलसूम। बस जनाब अब्बास ने अपने हाथों को शहजादी के पैरों पर रखा। कहा कि शहजादी कल ये गुलाम आपकी तरफ से फिदिया को फिदिया को कबूल कीजिए, कल ये कुर्बान होगा। अज़ादारों तारीख कहती है रोज़े आशूरा बच्चे अलतश की आवाज बुलंद कर रहे हैं। अज़ादारों तो सब शर्त है। अब्बास आए, आने के बाद कहा कि मौला मुझसे बच्चों की हालत देखी नहीं जाती, मौला मुझे इजाजत दे दीजिए। बस अज़ादारों इतना कहा। हुसैन ने कहा अब्बास तुम्हें कैसे इजाजत दे दूं, तुम तो मेरे लश्कर के अलमबरदार हो। अज़ादारों शेर ने देखा, देखने के बाद एक जुमला कहा मौला वो लश्कर ही कहा रहा जिसका अब्बास अलमदार हुआ करता था। अज़ादारों आका में गुफ्तगू चल रही थी, अब्बास और इमाम में गुफ्तगू चल रही थी। तो तारीख ये कहती है कि बस गुफ्तगू चल रही थी। एक बच्ची सोखा हुआ मशकीज़ा लेकर करीब आई। आने के बाद कहा ए चचा जिस भतीजे का बहादुर चचा हो और वो भतीजी प्यासी रहे। बस अज़ादारों इस मुश्किल को आसान कर दिया है। अज़ादारों मशकीज़ा लिया। कहा कि अब्बास ये मशकीज़ा लो, जाओ पानी की सबील करो। अज़ादारों तारीख कहते सूखा हुआ मशकीज़ा लिया, लेकिन चलने लगे। अब्बास रुको जरा तलवार को मुझे दे दो। तलवार को लिया, अब्बास के घुटने पर रखकर हुसैन ने तोड़ दी। जाओ अब्बास, एक टूटा हुआ नेज़ा जनाब अब्बास को दिया। अब्बास जाओ इस नेज़े से अपनी दिफा करना। तो तारीख कहती है जब जनाब अब्बास चले हैं ना, तारीख टूटे हुए नेज़े को उंगलियों के दरमियान जनाब अब्बास ने अज़ादारों तारीख देखेगा टूटे हुए नेज़े को उंगलियों के दरमियान रखा और नेज़ा ऐसे चल रहा था कि जैसे कि आसमान में बिजली चमक रही हो। तारीख ये कहती है कि टूटा हुआ नेज़ा था और शेर उसी नेज़े से दुश्मनों के सर को उड़ा रहा था। बस सर को उड़ाते हुए फुरात पर पहुंचे और पहुंचने के बाद एक बार शेर ने सर उठाकर देखा, दूर दूर तक कोई नजर नहीं आया। बस अज़ादारों तारीख कहती है कि शायद दुश्मन जब तक अब्बास दरिया के अंदर रहे किसी की हिम्मत ना हुई कि वो आगे बढ़कर दरिया के किनारे आ जाए। किसी की हिम्मत ना हुई कि शेर का रास्ता रोक ले। जैसे ही मशकीज़ा भरा है ना, अब्बास चलने लगे तो आवाज आई कि आसन लो, अगर ये पानी ख़याम हुसैन तक पहुंच गया तो तुम में कोई जिंदा ना बचेगा। बस अज़ादारों दुश्मन ने लाख कोशिश की, लेकिन एक आवाज आई, कहा कि अली का शेर है, अली का लफ्ज़ जिगर है, ये उसे काबू में नहीं आएगा, इसको धोखे से मारा जाए। तारीख कहती है कि तो फैल नामी शहज़ादा खजूर के पीछे छुपा। अब जैसे ही अब्बास
چھپ کر دائیں ہاتھ پر وار کیا، بس عزادار عباس کا دائیں بازو قلم ہوا، پھر بائیں ہاتھ پر وار کیا، عباس کا دائیں بازو قلم ہوا، عزادار حسین۔ تاریخ کہتی ہے کہ جب عباس نے آواز دی یا آقا ادرکنی، عزادار بس مسائب سن لیجئے گا، خاموش ہو کر مسائب سنیے گا، اور جناب ملبنین کو پرسہ دینا ہے، حسین کو جناب عباس کا پرسہ دینا ہے۔ عزاداروں نومی شب ہو گئی ہے نا، عزاداروں آخر میں بڑا کوئی زندہ رہے یا نہ رہے، بس عزاداروں باب الحواج کو ایسا نہ رویا کرے۔ عزاداروں تاریخ یہ کہتی ہے کہ ادھر آواز دی، ادھر عباس کی آواز، بس عزاداروں میری طرف دیکھے گا، ایک لمحے کے لیے میری طرف دیکھے، ادھر جیسے کہا یا آقا ادرکنی، ادھر آواز حسین کے کان میں آئی، حسین نے کمر کو زمین پر میں عزاداروں جیسے کمر پر بھی زمین پر بیٹھے اور ایک جملہ کا عباس، اے بھائی عباس، آج حسین کی کمر ٹوٹ گئی، بس عزاداروں قیامت ہو گئی، قیامت کے مصائب ہے۔ اب بات چلے تازہ درداری کہتے حسین کمر کو پکڑے ہوئے چلے، اور چلنے کے بعد داری کہتے ادھر اور اب حسین چلے اور آواز دے کے چلے، کیا دیکھا کہ 32 سالہ بھائی ہے، زمین پر دایا ہوا ہے۔ عزاداروں قیامت اس وقت آئی جب حسین قریب پہنچے، کہا بھائی عباس کیا حال ہے؟ بس اتنا سنا، عباس لٹنا چاہتے تھے، کہا کہ مولا معاف کرنا، مجھے معلوم نہیں آتا ہے، مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے، ایک آنکھ میں تیر، دوسری آنکھ میں خون۔ بس عزاداروں قیامت آ گئی، ادھر حسین قریب آئے، عباس کے سر کو اٹھایا، اسے در سر کو اٹھایا، حسین نے اپنے زانوں پر رکھا، رومال نکالا، خون کو صاف کیا، حسین نے تیر نکالا، بس عزاداروں کا سمجھیں، حسین نے جب تیر نکالا، عباس نے چہرے کو دیکھا، سر کو کھینچ لیا، مولا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آقا کا زان اور غلام کا ساتھ؟ بس عزاداروں اتنا کہنا تھا، بس عزاداروں وصیت سنیے گا، عباس جب سے تم پیدا ہوئے ہو صدا آقا کہہ کر پکارا ہے، عباس میں نے کبھی کوئی کچھ نہیں کہا، لیکن عباس اگر بھائی ہو کر نہیں، آج میں امام ہو کر تم سے کہہ رہا ہوں، عباس صدا آقا کہہ کر پکارا ہے، ایک بار بھائی کہہ کر پکار تو بس اتنا کہا۔ عزاداروں بہت رنگ گئے، مولا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ غلام اور آقا برابر ہو جائے؟ بس حسین نے کہا میں حکم دیتا ہوں، ادھر تاریخ یہ کہتی ہے عباس نے بھائی کہا، عباس کے روح قفس انصری سے پرواز کر گئی، لیکن عزاداروں ہم جملہ سنیں گے، بس عزاداروں بھی تابوت آئے گا، عزاداروں سب کے لاشیں خیمے میں حسین لے گئے ہیں، لیکن ایک واحد لاشا ایسا ہے جو خیمے میں نہیں گیا ہے۔ عباس نے وصیت کی تھی، آقا میرے خمر لاشے کو خیمے میں نہ لے جانا، میں سکینہ سے وعدہ کیا ہے، بس عزاداروں تاریخ لاشا تو نہیں گیا، بس عالم گیا ہے، بچوں نے دیکھا ہاتھوں سے سوکھے ہوئے کونے زمین پر گرے، آواز دی اے بابا میرا چچا کیا ہوا، اے بابا میرا چچا کہاں گیا، سکینہ تمہارا چچا بازو کٹا ہے، فرات کے کنارے سو رہا ہے، سوال الذین ظلموا۔ رو رہی ہے سوچ کر ملبنی
तारीख आज भी जुटला इसे नहीं सकती तारीख आज भी जुटला इसे नहीं सकती तेरे ही खून का सदका तेरे ही खून का सदका ला इलाहा हाथ में ले लो हाथ में